इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन 5 टाइम कहा करो, लाजमी कहना है, ताकि ये तकरार होता रहे, इस अकीदे का इजहार होता रहे, इसकी दोहराई होती रहे। या अल्लाह तुझी से मदद तलब करते हैं, तेरे अलावा कोई मददगार नहीं, हकीकी मददगार तू है, मुश्किल कुशा तू है, अंबिया और औलिया भी हकीकी मददगार नहीं है, फकत तेरी जात है। और ये सिर्फ मैं अपना नजरिया नहीं पेश कर रहा, 14 सदियों का नजरिया पेश कर रहा हूं, काबा के रब की कसम है 14 सदियों का तसलसल पेश कर रहा हूं। हमारे बुजुर्गों का, बड़ों का यही अकीदा है कुरान वाला कि हम हकीकी मददगार सिर्फ अल्लाह को मानते हैं, उसके अलावा कोई हकीकी मददगार नहीं है। अब यह अकीदा सीख लिया, पता है आपको, पहले से भी पता है, मैं दोहराता रहता हूं, लेकिन बार बार इसलिए दोहराता हूं क्योंकि चोर बहुत हैं, डाकू बहुत हैं ईमान के, कि डाका डाल के आपके सीने से मोहब्बत खुदा व मुस्तफा की मोहब्बत निकाल न दे। बाज़ औक़ात उनके लेक्चर बड़े अच्छे लगते हैं, भले लगते हैं, अच्छे महसूस होते हैं, उनकी बातें अच्छी लगती हैं, ये कोई नई बात कर रहा है, ये कोई कुरान से लगती बात कर रहा है, लेकिन होता ऐसा नहीं है। लेकिन इससे अगली बात जो है, ये आयत तो पढ़ी पर बाकी आयतें क्यों ना पढ़ी। इस तरह की आयतें में बेशुमार आयतें हैं कि जिसमें ये जिक्र है कि हकीकी मददगार सिर्फ कौन है, बस। बिल्कुल उसी तरह हकीकी तौर पे इल्म गैब सिर्फ कौन जानता है, सारे बोलो भाई। हकीकी तौर पे हाजिर नाज़िर सिर्फ कौन है, हकीकी तौर पर मुख्तार कुल कौन है, हकीकत में तो अल्लाह है, लेकिन मजाज भी तो कोई शय होती है कि नहीं होती है। अब जरा मजाज पे कुरान की आयतें पढ़ता हूं, मजाजी तौर पर क्या अंबिया और औलिया मददगार है कि नहीं। आइए कुरान पाक की मैं आयतें आपके सामने चंद आयतें पेश करता हूं, और सूरह मरियम की 19 नंबर आयत है, खोल के देखना, मुझ पे एतमाद ना करना, अगर बात हो तो मान लेना, ना हो तो फिर मुझे कह देना, मैं इंशाअल्लाह अपनी इस्लाह करूंगा। आयत नंबर 19 सूरह मरियम की, काला इन्नमा अना रसूल रब्बिकी, अना रसूल रब्बिकी लिअहबलकी गुलामन ज़किया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और अर्ज गुजार हुए, कहने लगे, ऐ मरियम मैं खुद से नहीं आया, जिब्रील हूं, अल्लाह की तरफ से आया हूं। क्यों आया हूं? लिअहबलकी, इसलिए ताकि मैं तुम्हें पाकीज़ा बेटा दूं। बेटे देने वाला कौन? अहले इस्लाम का अकीदा क्या है? 14 सदियों से अहले सुन्नत का अकीदा क्या है? वही जो कुरान ने बताया या मुस्तफा के फरमान ने बताया। क्या बताया? फरमाया कुरान पढ़ लो, जिब्रील हजरत मरियम के पास है, अर्ज गुजार है, इन्नमा अना रसूल रब्बिकी, आया रब की तरफ से हूं, बेटा मैं दूंगा। अब लिअहबला की मैं तुम्हें देने आया हूं। और अगर वसीला जिब्रील का बन सकता है कि वो बेटा दे, हालांकि हकीकत में अल्लाह देता है, अगर जिब्रील वसीला बन सकते हैं तो अल्लाह के हबीब क्यों नहीं बन सकते? नहीं तो कल से जिब्रील को भी मुशरिक कह देना, फिर कल जिब्रील ने कहा जिब्रील बड़ा तो मुशरिक है, आया अल्लाह वल्लू है, तो अपनी गल कर रहे हैं। जिब्रील भी कहेंगे ओ पागला चल आओ, जिदे बल्लू आ रहा वा गल भी ओदी कर रहा वा, लेकिन अपनी तरफ निस्बत की थी है ताकि पता चल जाए सुबह क़यामत तक आने वाले आनो और लोगों जब मैं रब दिया तो नल बेटे दे सकना वा। तेरा मतलब है जिनू जिनू रब चाहे ओनू वसीला बना देना है। नंबर 1। दूसरी आयत भी सुन लीजिए, सूरत तौबा आयत नंबर 59 59, वलौ अन्नहुम रदू मा आताहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फदलिही। फरमाया क्या ही अच्छा होता, फरमाया क्या ही अच्छा होता ये राजी हो जाते अल्लाह के देने पर और रसूल के देने पर। एक और आयत सुन लीजिए, सूरह दुहा आयत नंबर 10, व अम्मा साइल फला तनहर। कमाल हो गए भाई, लोग कहते हैं ये क्या कहते हो, भर दो झोली मेरी ताजदार मदीना, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। और जो ये कवाली है सिर्फ, मैंने कहा सारा दीन कोई कवालियां भी चुसावत नहीं, सारा दीन कुरान भी चुसावत। वह अम्मा साइला फला तनहर, ऐ मेरे महबूब
محبوب جب آپ سے کوئی مانگے، سائل سوال کرنے والا، مانگنے والا آپ سے کوئی مانگے، یا اللہ پھر کی کرنا ہے؟ انہوں نے آخنا نہ کہ میرے کو نہ منگو، یا اللہ یہ انہوں نے آخنا ہے کہ میرے کو نہ منگو، اللہ دینے والا ہے، میں تھوڑے ہی ہوں، میں تو بس ادھر نبی ہاں، رسول ہاں، نہیں۔ فرمایا اما سائل فلا تنہر، آپ سے کوئی مانگے انکار نہ کرنا، جولیاں بھر بھر کے دینا۔ اللہ یعطی وانا قاسم، فرمایا اللہ عطا کرنے والا ہے، میں تقسیم کرنے والا ہوں۔ آؤ جی مدد کے حوالے سے میں دو حدیثیں پیش کر دوں۔ ایک حدیث وہ حضرت امام ترمذی نے لکھی، ترمذی شریف، حدیث نمبر ہے 2516۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے سواری پر تھا، حضور نے مجھے کچھ نصیحتیں فرمائی۔ فرمایا عبداللہ ابن عباس بولو بھائی جب بھی مانگنا، اور دوسرا فرمایا جب بھی مدد طلب کرنا اللہ سے مدد طلب کرنا، جب بھی مدد مانگنا اللہ سے طلب کرنا۔ دو حدیثیں جو پیش کرنا چاہ رہا تھا، ایک میں نے کر دی کہ بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس کو کیا بتایا، کس سے مانگنا جب بھی مانگنا، مدد کس سے طلب کرنا، یہ ایک حدیث ہے۔ اور دوسری حدیث وہ کون دسے گا، وہ بھی اسی دسیں گے، کیونکہ سنی جو ہے نا اسی کوئی شاید چھپاندے نہیں نا، جنہیں دا عقیدہ ہے کہ نہیں صرف اللہ دیتا ہے، غیر اللہ دیتا ہی نہیں، انہیں کدی منگے ہی نہیں، انہیں باہر ڈبے کیوں لائے نے، یہ دسو، وہ تو ڈرک منگنا اللہ کو، یا اللہ بجلی دا بل آیا تو مینوں دے 1 لاکھ روپیہ، یا پھر اے دسو قرآن دی آیت وچوں کہ وہ دے نہیں سکتا، جے دے سکتا ہے تو پھر دیندا کیوں نہیں، کیا کیوں نہیں دیتے کہ عقیدہ وہی سچا ہے جو بریلی کے تاجدار کا ہے، عقیدہ وہی سچا ہے جو ابو بکر صدیق سے لے کر آج تک مسلمانوں کا ہے۔ کیا عقیدہ ہے؟ حقیقی مددگار اللہ ہے، حقیقی حاجت روا اللہ ہے، حقیقی مشکل کشا اللہ ہے، حقیقی دینے والا داتا اللہ ہے، پر مجازی طور پر جسے وہ چاہتا ہے داتا بھی بنا دیتا ہے، دینے والا بھی بنا دیتا ہے۔ حضور نبی دو عالم نے مسلم شریف کی حدیث سے پاک ہے صلی اللہ علیہ وسلم 1094 حدیث نمبر کیا ہے؟ پھر نہ آخر نمبر نہیں دسیا۔ حضرت ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہے، وہ فرماتے ہیں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وضو کروایا۔ آپ میں سے کتنے خوش نصیب ہوں گے جو اپنے ماں باپ کو ہو سکتا ہے وضو کرواتے ہو، نہیں کرواتے تو آج کے بعد کروا لینا، اس میں بڑا اجر ہے۔ دیکھ لو حدیث پاک میں ہے حضور کو میں نے وضو کروایا تو حضور کو محبت اور پیار اتنا آیا، حضور نے فرمایا سل یا ربیعہ، فرمایا سل یا ربیعہ، مانگ کیا مانگتا ہے۔ ایک طرف حضور ہی فرماتے ہیں یہ یاد رکھ عبداللہ ابن عباس مدد صرف کس سے مانگنی ہے بھائی، مدد صرف کس سے مانگنی ہے، اور دوسری طرف کہہ رہے فرما رہے حضور سل مجھ سے مانگ، یہ نہیں اللہ سے مانگ، مجھ سے مانگ۔ کیا مطلب؟ اس حدیث کا مطلب یہ ہے ذاتی طور پہ صرف اللہ سے مانگنی ہے، حقیقی طور پہ صرف اللہ سے مانگنی ہے۔ ہم مجھ سے مانگنی ہے تو عطا ہی مانگنی ہے، اس نظریے سے مانگنی ہے۔ اللہ دیتا ہے تو کسی کا محتاج نہیں، وہ خود سے دیتا ہے، باقی ساری کائنات میں جو بھی عطا کرتا ہے وہ اللہ کا محتاج ہو کر اللہ سے لے کے دیتا ہے۔ تمہیں سل یا ربیعہ، مانگ کیا مانگتا ہے ربیعہ، قربان جائیں صحابی ہونا تو یہ بات کر سکتا ہے۔ فرمانے لگے اسألک مرافقتک فی الجنہ، یا رسول اللہ جنہیں اٹھے نال رکھیا ہے جنت وچ بھی نال رکھیا ہے۔ حضور جنت میں آپ کی رفاقت طلب کرتا ہوں۔ اچھا چلو یہ ہو گئی، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے۔ حضور نبی دو عالم نے فرمایا ابا غیر ذالک، کچھ اور مانگنا ہے تو وہ بھی مانگ لے۔ فرمایا حضور تو انو مانگ کے تو اور مانگنا کی ہے، آئے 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 تجھ سے تجھی کو مانگ کر مانگ لی ساری کائنات۔